फरीजा, अमल बिल मारूफ, नही अनिल मुनकर, खबाइस को हराम करना, तय्यबात को हलाल करना, गुलामी से इंसानियत को नजात दिलाना। यह सूरह आराफ की आयत में है। 7वां सूरा है सूरह आराफ, और आयत का निशान है 157। अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूल नबी उम्मी अल्लज़ी यजदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौरात वल इंजील यामुरुहुम बिल मारूफ व यनहाहुम अनिल मुनकर व युहिल्लु लहुमुत तय्यबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस व यज़उ अन्हुम इसरहुम वल अगलाल अल्लती कानत अलैहिम फल्लज़ीना आमनू बिही व अज़्ज़रूहु व नसरूहु व तबअु नूर अल्लज़ी उनज़िला मअहू उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। कितनी तवील आयत है, लेकिन मैं पूरी आयत को इस्तेदाल में पेश नहीं कर रहा हूं, मैं तो एक लफ्ज के लिए आयत पढ़ रहा हूं। वो लोग जो रसूल की पैरवी करते हैं, कौन है ये? नबी भी है, उम्मी भी है। और ये क्या है? पाने वाले इसका तस्करा क़यामत तक तौरात और इंजील में पाते रहेंगे। अल्लाह बोल रहा है। अच्छा, हमने क्यों भेजा? यामुरुहुम बिल मारूफ, इसलिए भेजा कि अच्छाइयों का हुक्म दे। रसूल क्यों आया? अच्छाइयों का हुक्म देने के लिए। व यनहाहुम अनिल मुनकर, और रसूल को हमने इसलिए भेजा कि बुराइयों से रोके, रुक जाए। बस इसी टुकड़े के लिए मैंने ज़हमत दी थी। अब कौल रसूल सुन्नत, अमल रसूल सुन्नत। रसूल अगर किसी काम को देख रहा है और मना नहीं कर रहा है, यह भी सुन्नत है। क्यों सुन्नत है? इसलिए सुन्नत है कि कुरान कह चुका है यनहाहुम अनिल मुनकर, रसूल का फरीजा है कि बुराई से रोके। तो अगर वो काम बुरा होता तो फौरन रोक देता। रोक नहीं रहा है, इसका मतलब यह है कि वो काम सही है। तो अब रसूल के की सुन्नत के 3 अज्जा, कौल रसूल, अमल रसूल, सुकूत रसूल। देख ले रसूल काम करते हुए और फिर आपको न टोके, इसका मतलब ही वो काम सही हो गया। अब इन तीनों में इंपॉर्टेंट कौन है? कौल, अमल या सुकूत? तो आप यकीन फरमाए कि आम उलमाए इस्लाम का ख्याल यह है कि रसूल का अमल ज्यादा अहम है। आम उलमा का, जो मुसलमानों में गुजरते हैं ना, उनका ख्याल यह है कि रसूल का अमल वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और रसूल का कौल दूसरे दर्जे पे है, और रसूल का सुकूत तीसरे दर्जे पे है। लेकिन मैंने जब गौर किया तो मुझे अंदाजा हुआ कि नहीं, मामला इसके बरक्स है। उनका क्या ख्याल है? रसूल का अमल पहले दर्जे पर, रसूल का कौल उसके बाद, रसूल का सुकूत तीसरे दर्जे पर। यही है ना? अच्छा, तो अमल है पहले दर्जे पर। अब मैं अपने सारे मोहतरम सुनने वालों को मुखातब कर रहा हूं, भाई आपके नजदीक अगर रसूल का अमल पहले दर्जे पर है और सबसे इंपॉर्टेंट वही है, तो फर्ज करें कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सामने, मफरूजा है ना, सपोजिशन, आपके सामने 2 रकअत नमाज पढ़ रहे हैं, तो अगर अमल हुज्जत है तो मुझे इतना बतला दे कि ये नमाज जो पढ़ रहे हैं वो वाजिब है या मुस्तहब है। कोई साहब भी बतला दे। नहीं तय हो सकता कि रसूल ने जो नमाज पढ़ी 2 रकअत, वो वाजिब नमाज थी या मुस्तहब नमाज थी। जब तक पैगंबर खुद ना बतलाए, उस वक्त तक यह नहीं पता चल सकता कि वो नमाज वाजिब थी या मुस्तहब थी। तो अहमियत कौल की ज्यादा है या अमल की ज्यादा है? तो उलमा इस्लाम की बात कुछ ज्यादा वजनी नहीं है कि अहमियत अमल को ज्यादा है, कौल को कम है। अमल तशरीह का मोहताज है कि मैंने जो ये काम किया, और मैं वादे कर दूं, पैगंबर अकरम के सामने एक खातून आई। देखिए सुन्नत पे अमल, भाई हम मुसलमान तो सुन्नत पे अमल करते हैं ना, कि जो रसूल करे वो करो। अब पैगंबर अकरम के पास एक खातून आई और रसूल ने उन्हें देखा, तो अब आप सुन्नत रसूल पे अमल करें, उन्हें भी देखें आप। हो सकता है कि वो पैगंबर के लिए महरम हो, जब भी रसूल देख रहे हैं। तो जो पैगंबर के लिए महरम हो, वो आपके लिए महरम कहां से हो जाएगा? तो अगर अमल ही को हुज्जत करार दे देंगे तो बड़ी खतरनाक मंजिलें आ जाएंगी और बड़े धोखे हो जाएंगे। इसलिए जरूरी है कि पहले दर्जे पर रखा जाए कौल रसूल, दूसरे दर्जे पर रखा जाए अमल रसूल, और तीसरे दर्जे पर रखा जाए सुकूत रसूल। अच्छा, अब हमने रसूल का कौल लिया, रसूल का अमल लिया, और रसूल के सुकूत को हमने ले लिया, और उससे हमने शरीयत बनाई। बहुत तवज्जो रहे, इसलिए कि अब मैं सोर्सेज अर्ज कर रहा हूं। मैंने इस्तिलाहें जानबूझ के छोड़ दी हैं ताकि बहस टेक्निकल न बनने पाए। ये सोर्सेज है लेजिस्लेशन के इस्लाम में, यानी शरीयत के माखिज के शरीयत बनती कैसे। तो अब पहली चीज क्या थी? कुरान, आयतें हैं 514, उनकी तशरीह के लिए हमने रसूल की सुन्नत ले ली। अच्छा, अब आपने रसूल की सुन्नत ले ली था, उनका कौल भी लिया, उनका अमल भी ले लिया,
اور ان کے سامنے کسی نے کوئی کام کیا, رسول نہیں بولے, آپ نے اسے بھی ریکارڈ کر لیا تاریخ میں. اب وہ پورا ریکارڈ آپ کے سامنے آیا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ پیغمبر اکرم سے جتنی روایتیں آئی ہیں صحاح ستہ میں, بڑی احتیاط سے بات کرنی پڑتی ہے نا, اور دوسرے ذخیرہ احادیث میں جتنی بھی روایتیں آئی ہیں ان سب کو جمع کریں, ان کی تعداد 7,000 سے زیادہ نہیں ہے. مقررات کو ہٹانے کے بعد, راویوں کے اختلاف کو ختم کرنے کے بعد, جو پیغمبر اکرم سے یعنی اس میں وضعی بھی ہوں گی, جعلی روایتیں بھی ہوں گی, ان کی ساری کی تعداد کیا ہے؟ 7,000. اچھا, تو اب اگر سنت رسول پہ آپ رک جائیں تو 514 وہ آیتیں اور 7,000 حدیث پیغمبر اکرم سے آئیں, تو 7,514 جو مسائل نکلیں گے آپ کے پاس, ان کے حل تو مل گئے نا, قرآن کی آیت میں بھی مل گئے اور پیغمبر اکرم کی روایت میں مل گئے. بھائی مسئلہ تو یہ ہے کہ زندگی کہیں رکتی نہیں ہے, زندگی کہیں فریز نہیں ہوتی, معاشرہ ہمیشہ ترقی کرتا رہتا ہے, اور جیسے جیسے معاشرہ ترقی کرے گا ویسے ویسے نئے نئے مسائل پیدا ہوں گے. میں مثالیں دوں گا نئے مسائل کی, ایک آدھ کی مثال ابھی آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. اچھا, تو جب نئے مسائل پیدا ہوں گے تو وہ 7,514 حدیثیں اور آیتیں مل کر کے آپ کے مسئلے کو حل کر دیں گی؟ نہیں حل کریں گی. اس لیے حل نہیں کریں گی کہ جس طریقے سے قرآن مبہم ہے کہ سمجھ میں نہیں آتا پوری طریقے سے, اسی طریقے سے سنت رسول بھی مبہم ہے. بہت سی باتیں سمجھ میں آتی ہیں, بہت سی باتیں سمجھ میں نہیں آتی. اچھا, تو اب جو ذخیرہ ہے آپ کے پاس وہ ہے 7,514. یہ میں مثالیں نقل کر رہا ہوں, ممکن ہے کہ 7,000 سے 2-4 روایتیں اوپر ہوں, اور آپ کے جو مسائل ہیں وہ ہے لاتعداد. صرف توضیح المسائل میں 3,000 کے قریب مسئلے ہیں. تو اگر بڑی بڑی فقہ کی کتابیں آپ اٹھا لیں تو 20-25 ہزار مسئلے تو آسانی سے نکل آئیں گے اس میں. چھوٹی سی کتاب میں 3,000 سے زیادہ مسئلے. اچھا, تو اب ہم کیا کریں؟ اب اگر فقط رسول کی سنت پر رک جائیں تو آپ واقعی پھنس جائیں گے. اس لیے پھنس جائیں گے, اس لیے آپ اس کے اندر انوالو ہو جائیں گے اور پھنس جائیں گے کہ آپ کے پاس 7,000 سے زیادہ روایتیں نہیں ہیں. اب ہم پھر واپس چلیں. بھائی رسول اسی دن کے لیے کہہ کے گیا تھا کہ میری اطرت سے تمسک کرو, سفینہ نوح میں سوار ہو جاؤ. قرآن نے کہا تھا صادقین کے ساتھ رہو. قرآن نے کہا تھا سوال اگر پوچھنا ہے تو اہل الذکر سے پوچھو. یہ نہیں کہا کہ اگر سوال پوچھنا ہے تو فقط ہمارے رسول سے پوچھنا. نام نہیں لیا, اہل الذکر. اب جو لوگ بھی اہل الذکر ہوں وہ اس قابل ہوں گے کہ ہم ان سے مسائل کو لیں. اسی لیے کتاب خدا کے بعد, قرآن کے بعد ہمارے یہاں دوسرا جو ماخذ ہے فقہ جعفری میں, وہ سنت رسول نہیں ہے, وہ ہے سنت معصوم. اچھا, تو اگر فرق کیا ہو گیا سنت رسول میں اور سنت معصومین میں؟ فرق یہ ہوا کہ اگر سنت رسول کہیں تو فقط رسول کی سنت حجت ہے, اور اگر سنت معصومین کہیں تو رسول کے ساتھ 13 اور بھی کردار ہوں گے جو اسی مقام پہ ہوں گے جہاں پہ شریعت بنائی جا سکے اور شریعت کے جوابات دیے جا سکے. یہی سبب ہے کہ جنہوں نے فقط رسول کی سنت لی ان کے پاس ذخیرہ حدیث میں فقط 7,000. میں نے مقررات کے ساتھ کہا ہے, ورنہ اگر آپ کم کریں گے تو شاید 4,000 سے بھی زیادہ نہ بچ سکیں. تو جنہوں نے رسول کی سنت کو لیا ان کے پاس 7,000 یا 4,000 روایتیں, اور جنہوں نے معصوم کی سنت کو لیا ان کی کتابیں اگر آپ اٹھائیں تو فقط ایک کافی لے لیں نا, محمد ابن یعقوب کلینی رحمۃ اللہ علیہ کی مرتب کی ہوئی حدیث کی کتاب, تو اس میں 16,000 سے زیادہ ہیں. تو اب 16,000 مسئلوں کا تو حل آ گیا نا آپ کے پاس. بھائی 7,514 کے مقابلے میں 16,000 زیادہ ہے یا نہیں؟ لیکن جو اعتراض میں نے اس 7,000 پہ کیا ہے وہی اعتراض اس 16,000 پہ بھی ہوگا, اور میرے ہر محترم سننے والے کے ذہن میں ہوگا. میں نے کیا اعتراض کیا تھا کہ بھائی چلو قرآن اور سنت رسول کو ملا کر تم نے 7,514 مسئلوں کے حل دے دیے, لیکن اگر 7,515واں مسئلہ آ گیا تو اس کے لیے کہاں جاؤ گے؟ لیکن روایتیں اور حدیثیں تو اتنی ہیں نا. اچھا, اب وہ آپ سے پوچھتا ہے کہ چلیے آپ کے پاس حدیثیں زیادہ ہیں, 16,000 ہیں, لیکن اگر مسئلہ آ گیا 16,001 تو اب آپ اس کا حل کیا دیں گے؟ تو ہمارے نقطۂ نظر میں اور اس نقطۂ نظر میں فرق یہ ہے کہ سنت رسول سن 11 ہجری میں ختم ہو گئی, اس لیے کہ پیغمبر اکرم اس دنیا سے تشریف لے گئے. اب ایک حدیث کا اضافہ نہیں ہو سکتا, اور سنت معصوم اس لیے ختم نہیں ہوتی